नाज़रीन, कल केपी में नए वज़ीर आला का इंतखाब होने जा रहा है। कल का दिन बहुत इंपॉर्टेंट है, सबकी नज़रें सियासी मंजरनामे पर हैं कि कल क्या होगा। इमरान साहब, अब कल खैबर पख्तूनख्वा में क्या एक्सपेक्टेड है, क्योंकि अपोजिशन की जानिब से भी तैयारी की जा रही है। पीटीआई कहती है कि खलल डालने की कोशिश की जाएगी सियासतदानों और कुछ इदारों की जानिब से। क्या समझते हैं, कल का इलेक्शन क्या इंटरप्ट हो सकता है? देखें ज़ैनब, बात ये है कि जो कल खैबर पख्तूनख्वा असम्बली में वज़ीर आला का इंतखाब होने जा रहा है, तो बज़ाहिर अगर आप देखें तो पीटीआई को कोई ख़तरा दरपेश नहीं है। उसकी बुनियादी वजह यह है कि खैबर पख्तूनख्वा असम्बली में जो इस वक्त पार्टी पोजीशन है, तो पीटीआई के पास 92 अरकान हैं, जो अगरचे इलेक्शन कमीशन की तरफ से जिनको आज़ाद अरकान डिक्लेयर कर दिया गया, लेकिन वो पीटीआई को उनकी हमायत हासिल है। अब उसके अलावा अगर मुत्तहिदा पोजीशन की बात करें तो उनके पास 49 मेंबरान हैं। अब अगर सुहेल अफरीदी साहब ही वज़ीर आला कल मुंतखब उन्होंने होना है, तो उनको वोट चाहिए 79। अब 79 के 92 में से 79 तो कोई बज़ाहिर मसला नहीं नज़र आता, लेकिन असल मसला ये है कि जब से उनको आज़ाद अरकान करार दिया है, तो ये मसला पीटीआई को दरपेश कि वो ये समझते हैं कि ऐसा ना हो कि इनके कुछ मेंबर टूट के दूसरी तरफ चला जाए। फिर राना सनाउल्लाह साहब भी कह रहे हैं कि बड़े रोशन इम्कानात हैं। खास तौर पे इस वक्त सूरत हाल ये है कि मौलाना फजलुर रहमान जो हैं वो इस वक्त एक तुरब का पत्ता बने हुए, और ऐसा लगता है कि कहीं वो किंग मेकर का किरदार अदा करते हुए लुत्फुर रहमान साहब को वज़ीर आला बनवाने में कामयाब ना हो जाए। इसी डर के पेश नज़र हमारे जो वाकफ़ान हाल हैं उनका ये कहना है कि पीटीआई का एक वफद जो है वो मुस्लिम लीग नून से मदद मांगने वफाकी वज़ीर अमीर मुकाम साहब के घर पहुंच गया। बिल्कुल, कुछ आज़ाद अरकान की मुलाकातें भी हुई और वो अमीर मुकाम साहब के घर पहुंचे हैं और उन्होंने ये कहा है कि ये अगर इस तरह से होगा तो फिर बड़े मसाइल होंगे, तो आप हमारी मदद करें और हॉर्स ट्रेडिंग ना होने दें, और हमारे पास क्योंकि अक्सरियत है इसलिए हमें आप हमारा जो है सुहेल अफरीदी साहब उनको वज़ीर आला मुंतखब होने दें। लेकिन इस सारे मामले में एक जो है ना इस वक्त आप ये समझ लें कि सरप्राइज भी हो सकता है। शायद आपको ये भी पता चले कि कल हुकूमत इस बात पे तो रजामंद हो गई है कि कोई बंदा नहीं लिया जाएगा और पीटीआई का ही वज़ीर आला होगा, लेकिन ये हो सकता है कि सुहेल अफरीदी की जगह पीटीआई किसी और दूसरे बंदे को नामजद कर दे। लिहाजा ये मामला जो है इस वक्त तक खारिजुल अज़ इम्कान नहीं है कि ऐन मौके पे सुहेल अफरीदी की जगह कोई दूसरा नया उम्मीदवार तहरीक इंसाफ की तरफ से आ जाए, लेकिन इस वक्त तक सुहेल अफरीदी साहब ही फेवरेट उम्मीदवार। अच्छा इमरान साहब, एक और चीज़ पर कमेंट चाहूँगी। फॉर इंस्टेंस अगर सुहेल अफरीदी साहब नहीं आते, पीटीआई का कोई भी कैंडिडेट नहीं आता और अपोजिशन की हुकूमत बन जाती केपी में, तो क्या समझते हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की सियासी पोजीशन क्या होगी आने वाले टाइम में? मिसाल के तौर पर कोई ऐसा माहौल बना देखिए, फिलहाल बज़ाहिर तो आप देखें कि खैबर पख्तूनख्वा में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को अक्सरियत हासिल है और उनका वज़ीर आला, जमहूरियत का तकाजा यही है कि उनका ही वज़ीर आला जो है वो मुंतखब हो। लिहाजा बज़ाहिर ऐसा कुछ नहीं लगता। तो इसका मतलब और कोई और आता तो फिर गैर जमहूरी होगा, ऑपोजिशन का कोई बंदा। लेकिन सियासत के सीने में दिल नहीं होता, ना ही वहाँ पे इस तरह से सिर्फ बातें होती हैं। मामला ये है कि वहाँ पे ये मामला है कि अगर आज़ाद अरकान जो हैं यानी इनके अपने लोग वो इलेक्शन में हिस्सा लेने ना जाएं, चलें अगर आप सपोज ये सोचें कि वो वोट डालने ना जाएं, इनके पास अपने मेंबर ही पूरे ना हो सकें, तो फिर यानी कुछ भी होने को हो सकता है। ठीक, इमरान साहब, अब वज़ीर आला का इंतखाब, एक नया वज़ीर आला आएगा केपी में, क्या समझते हैं वहाँ पर जो हालात हैं दहशत गर्दी को लेकर अगर देखा जाए, क्या फ़ायदे होंगे, क्या नुकसानात होंगे? देखिए ज़रा, मैं तो ज़ाती तौर पर बीइंग पाकिस्तानी ये समझता हूँ और दुआ करता हूँ कि केपी एक ऐसा सूबा है कि जो इस वक्त वहाँ पे इंतहाई मुहिब्बे वतन और काबिल शख्स की बतौर वज़ीर आला तैनाती की ज़रूरत है, मुंतखब होने की बहुत चैलेंजिंग सूबा है वो। और ख़ास तौर पे अब देखिए कि अफ़गानिस्तान के साथ और अफ़गान तालिबान के साथ आपके जो मामला जिस तरह से चल रहे हैं और जो अफ़गान अबूरी हुकूमत जिस तरह से आपके साथ इंडिया की कठपुतली बन के सलूक कर रही है, तो उसमें आपको यहाँ पे एक ऐसा वज़ीर आला चाहिए कि जो पूरी तरह से ना सिर्फ मुहिब्बे वतन हो बल्कि वो इसके लिए काम भी करे। मैं ये समझता हूँ कि सुहेल अफरीदी साहब जो हैं उनके
کاندھوں پہ یہ بھاری ذمہ داری عائد ہوگی۔ اگر وہ کل منتخب ہو جاتے ہیں تو پھر انہیں ماضی کو بلا کے کل سے نئے رنگ کا آغاز کرنا ہوگا، اور اسٹیبلشمنٹ کو، ریاستی اداروں کو اور وفاق پاکستان کو اس بات کا یقین دلانا ہوگا اپنے عمل سے، اپنے کردار سے، کہ انہیں سب سے پہلے ان کے لیے پاکستان ہے، اس کے بعد ان کی سیاست، اس کے بعد ان کی پارٹی، اور اس کے بعد اپنے عمل اور کردار سے یہ ثابت کرنا ہوگا کہ سیاسی پوزیشن جو ان کی ہوگی آگے، اور ان پر جو ذمہ داریاں عائد ہوں گی، ان ایک بہتر عوامی نمائندہ بننا ہوگا۔ کل کا دن بہت امپورٹنٹ ہے، دیکھتے ہیں سہیل آفریدی صاحب کیا کے پی کے نئے سی ایم بن سکتے ہیں، اور اس کے بعد سیاست میں کیا تبدیلیاں رونما ہوتی ہیں، یہ دیکھیں گے۔ عمران صاحب، اب کل خیبر پختونخوا میں کیا ایکسپیکٹڈ ہے، کیونکہ اپوزیشن کی جانب سے بھی تیاری کی جا رہی ہے، پی ٹی آئی کہتی ہے کہ خلل ڈالنے کی کوشش کی جائے گی سیاستدانوں اور کچھ اداروں کی جانب سے، کیا سمجھتے ہیں کل کا الیکشن کیا انٹرپٹ ہو سکتا ہے؟ دیکھیں زینب، بات یہ ہے کہ جو کل خیبر پختونخوا اسمبلی میں وزیر اعلیٰ کا انتخاب ہونے جا رہا ہے، تو بظاہر اگر آپ دیکھیں تو پی ٹی آئی کو کوئی خطرہ درپیش نہیں ہے۔ اس کی بنیادی وجہ یہ ہے کہ خیبر پختونخوا اسمبلی میں جو اس وقت پارٹی پوزیشن ہے، تو پی ٹی آئی کے پاس 92 ارکان ہیں، جو اگرچہ الیکشن کمیشن کی طرف سے جن کو آزاد ارکان ڈکلیئر کر دیا گیا، لیکن وہ پی ٹی آئی کو ان کی حمایت حاصل ہے۔ اب اس کے علاوہ اگر متحدہ اپوزیشن کی بات کریں تو ان کے پاس 49 ممبران ہیں۔ اب اگر سہیل آفریدی صاحب ہی وزیر اعلیٰ کل منتخب انہوں نے ہونا ہے، تو ان کو ووٹ چاہیے 79۔ اب 92 میں سے 79 تو کوئی بظاہر مسئلہ نہیں نظر آتا، لیکن اصل مسئلہ یہ ہے کہ جب سے ان کو آزاد ارکان قرار دیا ہے، تو یہ مسئلہ پی ٹی آئی کو درپیش کہ وہ یہ سمجھتے ہیں کہ ایسا نہ ہو کہ ان کے کچھ ممبر ٹوٹ کے دوسری طرف چلا جائے۔ پھر رانا ثناء اللہ صاحب بھی کہہ رہے ہیں کہ بڑے روشن امکانات ہیں۔ خاص طور پہ اس وقت صورتحال یہ ہے کہ مولانا فضل الرحمان جو ہیں وہ اس وقت ایک ترب کا پتہ بنے ہوئے، اور ایسا لگتا ہے کہ کہیں وہ کنگ میکر کا کردار ادا کرتے ہوئے لطف الرحمان صاحب کو وزیر اعلیٰ بنوانے میں کامیاب نہ ہو جائے۔ اسی ڈر کے پیش نظر ہمارے جو واقفان حال ہیں ان کا یہ کہنا ہے کہ پی ٹی آئی کا ایک وفد جو ہے وہ مسلم لیگ نون سے مدد مانگنے وفاقی وزیر امیر مقام صاحب کے گھر پہنچ گیا۔ بالکل، کچھ آزاد ارکان کی ملاقاتیں بھی ہوئی، اور وہ امیر مقام صاحب کے گھر پہنچے ہیں، اور انہوں نے یہ کہا ہے کہ یہ اگر اس طرح سے ہوگا تو پھر بڑے مسائل ہوں گے، تو آپ ہماری مدد کریں اور ہارس ٹریڈنگ نہ ہونے دیں، اور ہمارے پاس کیونکہ اکثریت ہے اس لیے ہمارا جو ہے سہیل آفریدی صاحب ان کو وزیر اعلیٰ منتخب ہونے دیں۔ لیکن اس سارے معاملے میں ایک جو ہے نا اس وقت آپ یہ سمجھ لیں کہ سرپرائز بھی ہو سکتا ہے۔ شاید آپ کو یہ بھی پتہ چلے کہ کل حکومت اس بات پہ تو رضامند ہو گئی ہے کہ کوئی بندہ نہیں لیا جائے گا اور پی ٹی آئی کا ہی وزیر اعلیٰ ہوگا، لیکن یہ ہو سکتا ہے کہ سہیل آفریدی کی جگہ پی ٹی آئی کسی اور دوسرے بندے کو نامزد کر دے۔